हेलो हेलो हेलो। शबाना के इस यूट्यूब चैनल के सुहाना सफ़र में आप सबका वेलकम और खैर मकदम करते हैं। आज जब जो चीज़ हम आपसे शेयर करने वाले हैं वो पता है क्या है? बहुत ही खूबसूरत कहानी और हिस्टोरिक चीज़ जो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कि मुरुड जंजीरा के किले के बारे में, जो कोकण महाराष्ट्र में है। और बड़े कमाल की बात है, आप सुनोगे तो आप भी सोचोगे कि क्या इत्तेफाक है। देखो, अल्लामा इकबाल कहाँ पे पैदा हुए और कहाँ मतलब बसे, कहाँ पे उन्होंने स्टडी की है, बहुत ही मतलब कमाल की चीज़ लगती है। और कोकण तक कैसे पहुँचे अल्लामा इकबाल, ठीक है? तो हम शुरू करें। मुझे उम्मीद है कि आप ना बहुत ही दिल लगा के मतलब साथ दोगे और सुनोगे भी। चले शुरू करते हैं। आतिया फैज़ी, पहले उसके बारे में हम कुछ जानते हैं कि आतिया फैज़ी कौन थी। हाँ ये 3 बहनें थी। सबसे बड़ी बेटी का नाम नाज़ी बेगम था, उनसे छोटी ज़ोहरा बेगम और आखिरी अतिया बेगम। लेकिन सिर्फ अतिया ने अपना नाम अपने खानदानी लक़ब फैज़ी की निस्बत से ही आतिया फैज़ी रखा था। जी हाँ, तो उनके वालिद जो अली हसन आफंदी, जिनका ताल्लुक़ एक अरब नसरात ख़ानदान से था, जो अपने एक बुज़ुर्ग फैज़ हैदर के नाम की निस्बत से फैज़ी कहलाता था। और आपको पता है कौन थे ये लोग? तिजारत पेशा थे और तिजारती कामों के सिलसिले में बम्बई से लेकर काठियावाड़ तक फैल गए थे। अरब, तुर्की और इराक के उमाइंद और अवाम से भी ताल्लुकात थे। ऑफ कोर्स इस खानदान में इल्म और अदब का काफ़ी चर्चा था। अतिया देखिए ना, कभी कभी दावा किया करती थी कि उनका खानदान तुर्की की नस्ल से, लेकिन आम तौर पर उन्हें नसराद ही ख्याल किया जाता था। जी, नाज़ी बेगम जो अली हसन आफंदी की सबसे बड़ी बेटी आतिया फैज़ी से 9 साल बड़ी थी। ये भी इस्तांबुल में करीब 1872 में पैदा हुई थी। नाज़ी बेगम ने तुर्की के आला तालीमी इदारों में तालीम हासिल की। उन्हें कई अलग अलग ज़बानों में दस्तगाह हासिल थी, जैसे कि उनको तुर्की ज़बान आती थी, अंग्रेज़ी, अरबी, फ़ारसी, गुजराती और उर्दू ज़बान में भी महारत हासिल कर ली थी उन्होंने। अभी तो देखिए ना, सिर्फ और सिर्फ 13 बरस की थी कि उनकी शादी बम्बई के करीब वाक़या है एक छोटी सी रियासत जंजीरा के नवाब सर सैयद अहमद खान से कर दी गई। सर सैयद अहमद खान के अजदाद अफशा इथियोपिया के साहिल पर आबाद थे। वहाँ से नकल मकानी करके ये बम्बई आए। और पता है क्या, जंजीरा जो क्या है, जंजीरा क्या है? खित्ते कोकण, जो कि एक ज़रखेज़ ज़मीन है, वहाँ पे आबाद हो गए। बाद में वो इसी जजीरे के हुक्मरान बन गए। ये इसके बारे में हम जानते थे? बिल्कुल भी नहीं। देखिए, आज जानने मिला ना थोड़ा सा। और ससुराल में नाज़ी बेगम को रफ़िया सुल्तान का लक़ब दिया गया और वो हर हाइनेस नाज़ी रफ़िया सुल्तान ऑफ जंजीरा कहलाई। अपने हुस्न अमल की बदौलत ये जजीरे में काफ़ी हर दिल अजीज थी। बहुत प्यार किया जाता था इन्हें और बहुत ही वैल्यू दी जाती थी। उन्हें इल्म और अदब से बहुत ही गहरा लगाव था, यहाँ तक कि वो अरबाब इल्म की बेहद कदरदां भी थी। मौलाना शिबली नौमानी की शोहरा आफाक तस्नीम सीरत नबी की तैयारी में उनकी तहरीक और एयानत भी शामिल थी। मौलाना ने उसका काफ़ी हिस्सा जंजीरे की पुरसुकून फिजा में रहकर मुकम्मल किया। यूरोप के सफ़र के दौरान नाज़ी बेगम को अल्लामा इकबाल और कई दूसरे मुशायरे से भी मुलाकात का मौका मिला। अल्लामा इकबाल नाज़ी बेगम की इल्मी वजाहत से बेहद मुतासिर हुए और ये शेर उनकी नज़र किए। ऐ कि तेरे आस्ताने पर जबी गुस्तर कमर, ऐ कि तेरे आस्ताने पर जबी गुस्तर कमर और फैज़ आस्ता बोसी से गुल बरसरे कमर। रोशनी लेकर तेरी ही मौज गुब्बारे राह से, रोशनी लेकर तेरी मौजे गुब्बारे राह से देता है लैलाए शब को नूर की चादर कमर। बहुत ही खूबसूरत अशार उन्होंने उनकी नज़र किए कि देता है लैलाए शब को
नूर की चादर कमर। नाजी बेगम ने शिबली नोमानी की मेज़बानी के अलावा कई बार अल्लामा इकबाल, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, मिसिस सरोजनी नायडू और मुल्क के मुताद्दिद दूसरे नाम और अरबाब इल्म और अहले सियासत की मेज़बानी का शर्फ भी हासिल किया। है ना बड़े कमाल की बात। इंसान कहाँ से कहाँ पहुँचता है और पहुँचने में वक्त लगता है क्या। अतिया फैज़ी ने भी अपनी बहनों की तरह इस्तांबुल में आला तालीम पाई और उन्होंने भी अलग अलग ज़बानों में अच्छी दस्तगाह हासिल की। जो उनकी बड़ी बहन थी ना, जो नाज़ी बेगम, उनकी शादी 1885 में नवाब जंजीरा कोकन से हुई थी, जो कोकन में रहते हैं। तो कितनी कमाल की बात है। तो अतिया भी उनके साथ जंजीरे में रहने लगी। शादी किसकी हुई? नाज़ी बेगम की। और उनकी बहन अतिया भी उनके साथ जंजीरे में रहने लगी। अतिया अपने वालिदैन की बहुत लाडली थी और सब बहनों में शौखी और चंचल थी। जंजीरा मुंबई से करीब एक पुरफिजा जजीरा था। नाज़ी बेगम की दावत पर मुल्क के बड़े बड़े अहले सियासत और अरबाब इल्म की यहाँ आमद हुई। उनमें पता है कौन कौन था? मौलाना शिबली नोमानी भी शामिल थे और काफ़ी शौराए थे। उनको अतिया की ज़हानत, इल्म, अदब से शगफ और दूसरे औसाफ ने बेहद मुतासिर किया और वो उनके मदह बन गए। अतिया भी शिबली नोमानी की बहुत कदरदार थी। उनके दरमियान खतो किताबत भी होती रहती थी जी, जिसमें बेतकल्लुफ़ी का एक मखसूस रंग पाया जाता था। 1903 में अतिया की शादी एक आलिमी शहरत याफ्ता मुसव्विर रहमीन से हुई। वो यहूदी नसरात से थे लेकिन मुसलमान हो गए थे। ये डॉक्टर फैज़ी रहमीन के नाम से मशहूर थे। उनकी बनाई हुई तस्वीरें दुनिया के मुख्तलिफ अजाइब घरों और आर्ट गैलरियों की जीनत रही हैं। हिंदुस्तान में पैदा हुए लेकिन तालीम और तरबियत यूरोप में हुई। वही मुसव्वरी, अफसाना निगारी और मजबून नवीसी में शोहरत हासिल की। फिर अचानक क्या हुआ? अचानक हिंदुस्तान आकर यही के होकर रह गए। क़याम पाकिस्तान के बाद नाज़ी बेगम और अतिया फैज़ी के साथ ये फिर पाकिस्तान आ गए और कराची में मुस्तकिल इकामत इख्तियार की। कितने कमाल की बातें हैं ना। और उसके बाद क्या किया उन्होंने? कराची में उनके ज़िंदगी के आखिरी चंद साल, जी हाँ, बड़ी परेशानियों में गुजरे। बाज़ लोगों ने तो अतिया की शादी पर एतराज़ भी किया था। जब शिबली नोमानी को खबर हुई तो उन्होंने ये शेर लिखे, बड़े कमाल के। अतिया के शादी पर किसने नुक्ताचीनी की? अतिया के शादी पर किसने नुक्ताचीनी की? कहा मैंने जाहिल है या अहमक है या नातवा। कहा मैंने जाहिल है या अहमक है या नातवा या नादा, माफ़ी चाहूँगी। कहा मैंने जाहिल है या अहमक है या नादा है। बतान हिंद काफिर कर लिया करते थे मुस्लिम को। अतिया की बदौलत आज एक काफिर मुसलमान है। मौलाना शिबली ने एक मर्तबा क़याम ज़ंजीरा के दौरान अतिया को मुखातिब करके यह अशार भी कहे कि किसी को या खुदा की जुस्तजू होगी तो क्यों होगी, किसी को या खुदा की जुस्तजू होगी तो क्यों होगी, ख्याल रोज़ा व फ़िक्र वज़ू होगी तो क्यों होगी, ख्याल रोज़ा व फ़िक्र वज़ू होगी तो क्यों होगी, हवाए रूह परवर भी यहाँ की नशा आवर है, हवाए रूह परवर भी यहाँ की नशा आवर है, यहाँ फ़िक्र में वो जाम वो सबू होगी तो क्यों होगी। 1906 में नाज़ी बेगम अपने शौहर और दूसरे अहले ख़ानदान के साथ यूरोप गई तो अतिया भी उनके साथ थी, जो कि उनके साथ रहती थी। ऑफ कोर्स इंग्लिस्तान में अल्लामा इकबाल से उनकी खूब मुलाकातें रही। अल्लामा इकबाल अतिया से इस कदर मुतासिर होते थे कि उनको अपना राजदार बना लिया। अपनी ज़ाती हालात और ज़हनी कैफियत तक उनको आगाह करते थे और अपना कलाम उन्हें भेजा करते थे। उन दोनों को देखकर बाहिमी रवाबत का अंदाज़ा किया जा सकता है। अगरचे अतिया फैज़ी बड़ी खूबियों की मालिक थी लेकिन फिल हकीकत उनको मुल्क के गिर शोहरत
مولانا شبلی کی شاعری اور علامہ اقبال کے قلم نے عطا کی، اور وہ برِ صغیر کی نامور خواتین میں شمار ہو گئی۔ واہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ کہنے کا بھی دل کرتا ہے۔ ماہر القادری نے عطیہ سے بعض ذاتی ملاقاتوں اور ان مجالس کا کچھ حال احوال بھی لکھا ہے جو عطیہ کی خصوصی ذوق اور خود ان کے رونق محفل ہونے کی وجہ سے منعقد ہوئی، اور ساتھ ہی ساتھ ان کے آخری ایام کی دھندلی سی ایک تصویر ہمیں دکھاتے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ دھوپ چھاؤ کا کھیل بھی کیا کھیل ہے۔ واہ مولانا شبلی و عطیہ کی چند حقائق نصر اللہ خان صاحب کے آگے۔ عطیہ فیضی کے حوالے سے نصر اللہ خان 1920 میں اردو کے ممتاز ادیب تھے۔ ان کی زندگی مختلف مشاغل، صحافت، تدریس اور ریڈیو کے شعبے میں گزری، لیکن قلم ہمیشہ ان کے ہاتھ میں رہا۔ ان کو نثر نگاری کا خاص سلیقہ تھا۔ سلاست، روانی، شگفتگی اور برجستگی ان کی نثر کی خاص خوبیاں ہیں۔ ان کی 2 کتابیں خاص کر کے شائع ہوئی ہے، جس کا نام ہے بات سے بات، بات سے بات، اور نمبر 2 جو دوسری جو کتاب شائع ہوئی اس کا نام ہے کیا قافلہ جاتا ہے۔ ثانی الذکر کا پہلا ایڈیشن 1984 میں مکتب تہذیب دفن کراچی سے شائع ہوا تھا، اور دوسرا ایڈیشن جناب راشد اشرف نے 2017 میں بزم ادب کراچی سے شائع کیا۔ یہ نصر اللہ خان کے 52 خاکوں کا مجموعہ ہے۔ اس میں علم و ادب، شعر و شاعری، صحافت اور فنون لطیفے کی بعض بڑی اہم شخصیات کے خاکے بھی شامل ہیں۔ نصر اللہ خان کو خاکے کی نگاری میں بہت ہی زیادہ مہارت حاصل تھی۔ انہوں نے جن جن اشخاص کے خاکے لکھے نا جی، اگر ان کا ذکر ہم آپ کریں تو آپ بھی تعجب میں رہ جاؤں گے، اتنے سارے خاکے ان کا مشاہدہ گہرائی سے کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صاحب خاکے کی زندگی کا عکس ان کے قلم سے کاغذ پر اترتا گیا۔ انہوں نے اصل شخصیت کے خد و خال ہی نمایاں نہیں کی ہے، بلکہ صاحب خاکے کے ان اوصاف و امتیازات کو بھی بیان کیا ہے عام طور پر جن پر نظریں نہیں جاتی۔ وہ اپنے الفریب انداز نگارش سے صاحب خاکے کی ایک ایک ادا دکھا دیتے ہیں۔ ان خوبیوں کے باوجود کہیں کہیں ان کا قلم لغزش کھا جاتا ہے۔ شبلی و عطیہ کے حوالے سے بہت کچھ لکھا جا چکا ہے، بہت زیادہ۔ تو نصر اللہ خان 1920 میں پیدا ہوئے اور عطیہ فیضی 1877 میں، تو اسی لحاظ سے دیکھیے نا، وہ عمر میں عطیہ فیضی سے 43 سال چھوٹے تھے۔ انہوں نے 1947 میں ایم اے پاس کیا اور 1 سال بعد 1948 میں ریڈیو کراچی سے وابستہ ہوئے۔ تو عطیہ فیضی جو ہے اسی سال محمد علی جناح کی دعوت پر کراچی گئی، جو قریب 1876 کی ہی بات ہے۔ اس وقت ان کی عمر 71 سال ہو چکی تھی۔ اس کے بعد نصر اللہ خان نے عطیہ کی عاشقوں کا بھی ذکر کیا ہے۔ ان میں سر فہرست علامہ شبلی، بعد ازاں علامہ اقبال 1938 سے 1877 کا نام لکھا ہے۔ 1877 سے 1938 مگر پھر آگے چل کر پورے خاکے میں علامہ اقبال کا کہیں ذکر نہیں آیا۔ ہر جگہ شبلی ہی شبلی تھا، شبلی نعمانی جسے کہتے ہیں۔ حالانکہ عطیہ کے اقبال سے بڑے ہی گہرے مراسم تھے جو یورپ میں قائم ہوئے۔ کیا خوبصورت لو سٹوری! دونوں کی ملاقات آکسفورڈ یونیورسٹی میں ہوئی تھی اور آخر تک قائم رہی۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے کشش بھی رکھتے تھے۔ اقبال کی دلی کیفیت کا اندازہ ان کے شعر سے لگایا جا سکتا تھا، جیسے کہ عالم جوش جنوں میں ہے روا کیا کیا کچھ۔ اچھا، عالم جوش جنوں میں ہے روا کیا کیا کچھ، کہیے کیا حکم ہے، دیوانہ بنوں یا نہ بنوں، ہے نا؟ بہت ہی خوبصورت شعر ایک لکھا انہوں نے۔ تو عطیہ فیضی نے 1947 میں اپنے نام کے ساتھ علامہ اقبال کے خطوط شائع کیے۔ 1951 میں یوم اقبال منعقد کیا اور زندگی میں بھی علی الاعلان علامہ اقبال سے تعلق کا اظہار کرتی رہی۔
मगर नसरुल्ला खान ने यूरोप खाके में उनका दोबारा नाम तक नहीं लिया। राकिम उसका सबब तलाश करने में नाकाम रहा। शिबली व अतिया के रवाबत के बारे में नसरुल्ला खान क्या लिखते हैं पता है? जहाँ तक मौलवी शिबली और अतिया के माशिकी का ताल्लुक है ना, तो अतिया ने एक इंटरव्यू में मुझे बताया कि वालिद बरतानिया हुकूमत के हाई कमिश्नर थे और उनकी मौलवी शिबली से दोस्ती थी। अतिया मौलवी साहब को चचा कहती थी, लेकिन मौलवी साहब चचा के हाथ से आगे बढ़े तो बकौल अतिया ने उन्हें डांट दिया। लेकिन मौलवी शिबली के खतूत से मालूम होता है कि मामला दो तरफा था, लेकिन ये बात आगे नहीं बढ़ी और ये शायद अफलातूनी मोहब्बत तक ही कायम रही। लीला जिस ज़माने में रेडियो पाकिस्तान से अतिया के इंटरव्यू का इंतज़ाम करा था ना, तो मौलवी अब्दुल हक साहब ने ये कहा था कि तुम अतिया से ये भी पूछना अच्छा कि मौलवी शिबली साहब की टांग में गोली कैसे लगी। तो मैंने ये सवाल अतिया से इंटरव्यू में तो नहीं पूछा, एक निजी मुलाकात में पूछा। जी, निजी मुलाकात में। अच्छा। अतिया देखिए उस पर बिगड़ गई और कहने लगी, तुम्हें ये बात मौलवी अब्दुल हक ने बताई होगी है ना, और मैं आज तक ये सोच रहा हूँ कि आखिर ये क्या बात थी। यहाँ ये वाज़ेह करते चलो कि 18 मई 1907 को शिबली मंजिल में भरी हुई बंदूक एक जगह से दूसरी जगह रखते हुए शिबली की बहू बेगम हामिद हसन नोमानी से दब गई, जिसकी जद में अल्लामा शिबली का पांव आया और उनकी पिंडली चूर चूर हो गई। इस हादसे पर मुल्क में कोहराम मच गया। इयादत के लिए अहले इल्म ने और कदरदान शिबली ने आजमगढ़ गिरा ली। मुतअद्दिद मुशायरों ने कतात और बायात कही। बम्बई के मशहूर सर्जन डॉक्टर रजब अली ने नवाब मोहसिनुल मुल्क के जरिए कहलवाया कि वो इलाज के लिए बॉम्बे आ जाए। गर्ज हर शख्स रंजीदा और फिक्रमंद हुआ, मगर मौलवी अब्दुल हक ने इस हादसे पर बजाय दुख का इजहार करने के शिबली को जलील व रुसवा करने की कोशिश की। इससे अंदाजा किया जा सकता है कि वो अल्लामा शिबली की मुखालिफत में किस सतह पर आ गए थे, है कि नहीं। और देखिए ना, एक हकीकत ये भी है कि अल्लामा शिबली इल्मी हैसियत से तो बुलंद रुतबा तो थे ही, माशरती एतबार से भी मामूली आदमी न थे। हैदराबाद से 200 माहवार वजीफे के सिवा उनकी जमींदारी कई गांव पर मुश्तमिल थी और उनका रख रखाव कभी भी मामूली नहीं रहा। उनके वालिद शेख हबीबुल्लाह आजमगढ़ के नामवर वकील और बड़े जमींदार और मतमूल शख्स थे। जी हाँ, नसरुल्ला खां के कलम से आतिया के सफ़र लखनऊ का हाल भी बताया जाता है कि जब मैं लखनऊ पहुंची तो देखा कि मौलाना दूर खड़े। एक बच्चे ने आकर कहा कि वो है मौलाना, आप उनके पीछे पीछे जाइए। वो एक गाड़ी में सवार हो गए और उस बच्चे ने मुझे दूसरी बगी में सवार कराया। एक मकान में पहुंचे जिसका माहौल पुरानी माशरत का नमूना था। मौलाना ने खुश आमदीद कहा और एक दरवाजे की तरफ इशारा किया कि आप अंदर जाइए। कमरे में खास अंधेरा था और कुछ बीवियां वहां तशरीफ फरमा थी। साहब खाना ने कहा कि ये मेरी बेटियां हैं, साजिद, मुसरत और फातिमा रब। मैंने ऐसे नाम कभी नहीं सुने थे। ये मकान मौलाना के किसी दोस्त का था और बेटियां इतनी शरीफ और पर्दे की पाबंद थी कि अपने रिश्तेदारों से भी पर्दा करती थी। तो मतलब आतिया फैजी के इस बयान से कम ये तो तय है कि उनका क़याम अल्लामा शिबली के घर पर न था, जैसा कि नसरुल्ला खान ने अपने खाके में वाज़ेह तौर पे लिखा है। लिहाजा ये तो यकीनी है कि नसरुल्ला खान ने गलत बयाने से काम लिया है और शिबली के घर का जो नक्शा और उनकी अहलिया और बेटी के बारे में जो कुछ अतिया के हवाले से लिखा है वो सब फर्जी किस्सा है। अतिया बेपर्दा रहती थी, उसको जायज़ करार देने के लिए उन्होंने एक और वाक़या उलमा से मुनाज़रा का घड़ा है। मुझे
نہیں چاہیے کہ میں بہت لمبی کہانی کروں، اور کہانی بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے نا، کیونکہ اگر یہ بک اٹھا کر آپ پڑھیں نا تو آپ کو اس سے بالکل تفصیل کے ساتھ آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا کچھ اس میں پڑھنے کے لیے اور سننے کے لیے اتنی انٹرسٹنگ کہانی، بہت مزہ آتا ہے سننے کے لیے بھی اور سب کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے بھی، ہے نا۔ تو بس اس کو تھوڑا سا آپ کے ساتھ تھوڑا صبر رکھ کے ہم جلدی اس کہانی کو ختم کرتے ہیں۔ جب ہم شبلی کی قیام گاہ پر پہنچے تو ہمیں ایک کمرے میں لے جایا گیا جہاں پردہ پڑا ہوا تھا۔ ہم نے محسوس کر لیا کہ ارادہ یہ ہے کہ ہم بند کمرے میں بیٹھے اور وہیں سے بات چیت کریں۔ شبلی باہر دروازے کے سامنے بیٹھے تھے، ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی تھے۔ سب اس خیال میں چپ تھے کہ کیا کہیں اور کیوں کر شروع کرے۔ یہ عجیب تکلیف و صورت تھی جس پر غصہ بھی آ رہا تھا اور ہنسی بھی آ رہی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ اسے ختم ہونا چاہیے۔ میں نے پردہ پرے ہٹایا، باہر نکلی اور میں نے کہا کہ اگر آپ ہمارا سامنا نہیں کرنا چاہتے تو ہم چلے جاتے ہیں۔ ایک عجیب سکوت سا میری اس بات پر چھا گیا۔ اور لکھنؤ میں قیام کا قصہ شبلی نے مجھے لکھنؤ بلوا کر ایک عجیب مخمصے میں ڈال دیا، اچنبے میں جیسے کہتے ہیں نا، ڈال دیا۔ اور انہوں نے تمام علماء فضلہ کو اکٹھا بھی کیا۔ انہوں نے قرآن و حدیث کے حوالے سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ عورت مرد کے تحت اچھا ہے، اس لیے ایثار اور قربانی، ترک اور تیاگ کی زندگی بسر کرے۔ واہ، بہت اچھے ہیں۔ ہم پہلے سے ایک کمرے میں بٹھائے گئے تھے۔ جب یہ باتیں سنتے سنتے میں عاجز آ گئی نا تو مجھ سے صبر نہ ہو سکا۔ میں نے سوچا اس صورتحال کا خاتمہ ہونا ہی چاہیے۔ کمرے سے باہر نکل کر میں نے کہا، دیکھیے، جنت ماں کے پاؤں کے نیچے، یہ قرآن کہتا ہے، اور دوزخ باپ کے پاؤں کے نیچے، شیطان کہتا ہے۔ وہ بے ساختہ بول پڑی، ہاں، اور یہ دونوں بڑی سچائیاں ہیں۔ میرے یہ الفاظ بم کا گولہ ثابت ہو گئے۔ ان واقعات سے کم از کم یہ تو طے ہے کہ شبلی ان کی بے پردگی کے خلاف تھے اور چاہتے تھے کہ وہ پردہ کرے۔ لیکن جب عطیہ یہ کہتی ہے نا کہ وہ پردے کے علمی و عملی دونوں طرف سے خلاف تھے، تو سمجھ میں نہیں آتا کہ جب وہ پردے کے خلاف تھے تو بار بار علماء کو جمع کر کے کیوں پردے کی اہمیت ان پہ واضح کرانا چاہتے تھے۔ عطیہ ایک دوسرے مضمون میں بھی ہمیشہ کہتی رہتی تھی۔ تو یہ چلتا رہتا۔ عطیہ کی یہ بھی رائے اس شخص کے بارے میں ہے کہ جس نے امیر علی کے جواب میں آلندوں میں اسلام اور پردے کے عنوان سے سخت مضمون لکھا تھا اور پردے کی اہمیت واضح کرتے ہوئے ثابت کیا تھا کہ عورتوں کا پردہ کرنا اور منہ چھپانا مسلمانوں کی عام معاشرت تھی۔ واقعہ دیکھیے کیا ہے وہاں پہ، واقعی بہت بہت یہاں پر آئے، لیکن سننے کے لیے کوئی تیار تھا کیا؟ کوئی بھی تیار نہیں تھا۔ عطیہ فیضی سلطان جہاں بیگم سے اپنے گہرے تعلقات کا ذکر کرتی ہے، تالیف سیرت کے لیے شبلی کی طرف انہیں متوجہ کرانے کا دعویٰ کرتی ہے، بھوپال جاتی ہے، وہاں قیام کرتی ہے، لیکن ان کی معلومات کا یہ حال ہے کہ نواب سید صدیق حسن خان کو ان کا شوہر بتاتی ہے اور ان کی مثالی خدمت کا بھی ذکر کرتی ہے۔ حالانکہ ان کے عقد میں نواب شاہ جہاں بیگم تھی اور اطاعت شوہری کے قصے بیگم سلطان جہاں کے نہیں، شاہ جہاں بیگم کے۔ عطیہ جھوٹ بھی دھڑلے سے مطلب بولتی اور لکھتی ہے۔ مطلب یہ کیا سوال ہوا؟ دھڑلے سے جھوٹ بھی بولتی اور لکھتی بھی، ایک جگہ نہیں، کم از کم 2 جگہ لکھا ہے کہ والد نے بہن زہرا کے علمی ذوق کی شبلی سے تعریف و تحسین کی تو انہوں نے قسطنطنیہ ہی سے ان کے نام آلندو جاری کرا دیا۔ ہے نا کمال کی بات؟ تو دیکھیے، نصر اللہ خان نے عطیہ بیگم کے خاکے میں اقبال کے دلی لگاؤ کا ذکر سرے سے نظر انداز کر دیا ہے۔ ان کی کراچی کی زندگی پر بھی روشنی نہیں ڈالی ہے۔ ان کے بارے میں جو کچھ بیان کیا نا وہ آزادی سے پہلے کے قصے، کراچی میں وہ کس قسم پرسی میں رہی، کیا کیا تکلیفیں اٹھائی، حتیٰ کیا انہیں ہاتھ پھیلانا پڑا، اور پھر وہ کس طرح بے یار و مددگار جنہ ہاسپٹل میں چل بسی، جس کی تفصیل ماہر القادری نے اپنی مضمون میں جب پہلے فاران میں شائع ہوا تھا، بعد ازاں یا درفتگاہ میں
شامل کیا گیا، اس کی تفصیل بھی لکھی ہے۔ نصراللہ خان نے ان سب واقعات کو قلم انداز کر دیا ہے، لیکن واضح ہے کہ عطیہ فیضی نے نا محمد علی جناح کی خواہش پر ہجرت کی تھی۔ انہوں نے دعوت دی تھی باقاعدہ، اسی لیے انہوں نے ہجرت کی تھی، لیکن جب قائد اعظم کے بلانے والوں کا یہ انجام ہوا تو بغیر بلائے گئے تھے ان کا کیا حشر ہوا ہوگا، ہے نا۔ ایک اور بات قابل ذکر ہے کہ شبلی اپنے عہد کی کانگریس کے حامی اور مسلم لیگ کے مخالف تھی۔ آخری دور میں الہلال کے صفحات میں ان کی یہ لے اور تیز ہو گئی تھی۔ تو خطوط شبلی سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک زمانے میں عطیہ بیگم اس معاملے میں نہ صرف ان کی ہم نوا تھی بلکہ ان سے بھی 2 قدم آگے تھی، مگر جب انہیں ہجرت کرنی ہوئی نا تو انہوں نے اپنی دوست سروجنی نائیڈو کی بات بھی ٹھکرا دی۔ نصراللہ خان نے یہ بات قطعی طور پر سچ لکھی ہے۔ عطیہ کی شخصیت انتہائی پراسرار تھی، بہت ہی خوبصورتی سے اپنی کہانی اپنے ساتھ رکھتی ہے۔ مطلب یہ سوچنے کی بات ہے، دیکھیے نا کہ کہاں سے کہانی کہاں تک پہنچی۔ اتنی خوبصورت کہانی اور مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنے میں اتنا مزہ آیا۔ امید کرتے آپ نے بھی لطف اٹھایا ہوگا، آپ نے بھی مزہ لیا ہوگا۔ ایک خوبصورت سا شعر اپنی طرف سے آپ کی نظر کہ مجھے گرتے ہوئے پتوں نے سکھایا ہے کہ بوجھ بن جاؤ گے تو اپنے بھی گرا دیں گے۔ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے۔ اور ایک فراز کا لکھا ہوا شعر عرض ہے، مجھ سے ہر بار وہ نظریں چرا لیتا ہے، جی مجھ سے ہر بار وہ نظریں چرا لیتا ہے، میں نے کاغذ پر بھی بنا کے دیکھی ہے آنکھیں ان کی۔ چلے گڈ بائے، خدا حافظ۔ تھوڑا سا زیادہ طویل ہو گیا، لیکن آپ فکر نہ کریں، آپ کو مزہ آئے گا ضرور سنیے گا، اور لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ تو ہم خدا حافظ کہتے سہانے سفر میں، بائے بائے فار ناؤ۔